time, Quran time, Quran time. तिलावत है और वाक़िआत भी हैं, खेल है और मुकाबला है, आओ चलो सीखें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों और किड्स मदरी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हाजिर हैं किड्स मदरी चैनल के बहुत ही प्यारे प्रोग्राम में। प्रोग्राम का नाम है कुरान टाइम। जी, कुरान टाइम। किड्स मदनी चैनल का बहुत ही प्यारा प्रोग्राम, इंफॉर्मेटिव प्रोग्राम, मालूमाती प्रोग्राम शुरू हो चुका है। कुरान टाइम। कुरान टाइम में इंशाअल्लाह करीम बहुत सारे सेगमेंट्स होंगे जिनसे आपको पुरानी मालूमात हासिल होगी। आपको मैसेज ऑफ कुरान, कुरान पाक में जो हमारे लिए मैसेजेस हैं वो भी इंशाअल्लाह करीम आपको बताए जाएंगे। और इसके अलावा आपको एक अच्छा सा, एक प्यारा सा वाक़या भी सुनाया जाएगा, एक्टिविटी भी की जाएगी और इंशाअल्लाह कुछ सूरतों के आपको नाम भी याद कराए जाएंगे। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए दुरूद पाक की फजीलत की तरफ बढ़ते हैं। हमारे प्यारे नबी, अल्लाह पाक के आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिससे मुझ पर सुबह और शाम 10-10 बार दुरूद पाक पढ़ा, उसे क़यामत के दिन मेरी शफाअत मिलेगी। सुभान अल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए पहले सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं। बहुत प्यारा सेगमेंट है। सेगमेंट में इंशाअल्लाह आपको कुरान पाक की एक आयत की तिलावत भी सुनाई जाएगी और उसका तर्जमा भी इंशाअल्लाह करीम पढ़कर सुनाया जाएगा। सेगमेंट का नाम है तिलावत। Quran time, Quran time, Quran time. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, पारा नंबर 2 सूरह बकरा की आयत नंबर 163 163 की हमने तिलावत सुनी है। आइए इसका आसान तर्जमा भी सुनते हैं। आसान तर्जमा है कुरान कंजुल इरफान। और तुम्हारा माबूद एक माबूद है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, बड़ी रहमत वाला मेहरबान है। सुभान अल्लाह। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, तिलावत सेगमेंट हुआ, तिलावत सुनी हमने। अब आइए अपने अगले सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं। बड़ा ही प्यारा सेगमेंट है, मालूमाती सेगमेंट है। सेगमेंट का नाम है मैसेज ऑफ कुरान। Quran time, Quran time, Quran time. प्यारे बच्चों, अल्लाह पाक पारा 5 सूरह निसा की आयत नंबर 36 में इरशाद फरमाता है, वअबुदुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैआ। तर्जुमा कंजुल इरफान। और अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, बहुत ही प्यारी आयत अभी यहाँ पर तिलावत की गई, उसका हमने तर्जमा भी सुना। इस आयत से हमें क्या मैसेज मिलता है, आइए सुनते हैं। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, इस आयत के अंदर अल्लाह पाक के हुकूक बयान किए गए हैं कि बंदों पर अल्लाह पाक के कौन से हुकूक हैं। ठीक है, तो जो बंदों पर सबसे पहला हक है वो ये है कि अल्लाह पाक की इबादत की जाए। पहला हक कौन सा है? अल्लाह पाक की इबादत की जाए। हाँ किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आप भी अपने बच्चों के दिलो दिमाग में हर बच्चे को ये बात हिफ्ज करा दें। जी, हमें भी हिफ्ज होनी चाहिए, बच्चों को भी हिफ्ज करा दें कि सबसे पहला हक कौन सा है? अल्लाह पाक की इबादत की जाए।
دوسرا حق یہ ہے کہ اللہ پاک کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے. کیا نہ کیا جائے؟ شریک نہ ٹھہرایا. ہاں، عبادت کرنے میں، دیگر چیزوں میں کسی کو بھی اللہ پاک کا شریک نہ ٹھہرایا جائے. اور اللہ عز و جل کی رحمت سے ہم سب مسلمان ہیں. ہم کون ہیں؟ مسلمان. ہم مسلمان ہیں. اور ہم کس کی عبادت کرتے ہیں؟ اللہ پاک کی. ہم اللہ پاک کی عبادت کرتے ہیں. ہم مسلمان ہیں اور ہم کسی کو اللہ عز و جل کا شریک نہیں ٹھہراتے. اور پیارے بچوں، کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہمیں اللہ عز و جل کی خوب عبادت کرنی چاہیے، زیادہ سے زیادہ عبادت کرنی چاہیے. جو ہم پر نماز فرض ہیں ہمیں وہ 5 نمازیں ادا کرنی چاہیے. اس کے علاوہ جو واجبات ہوتے ہیں بچوں پر بھی ہوتے ہیں، والدین کے تعلق سے، اس طرح بہن بھائیوں کے ہوتے ہیں. ہر ایک کے کچھ نہ کچھ دوسرے پر حق ہوتے ہیں. تو ہمیں چاہیے ان حقوق کو بھی پورا کریں. سب سے بڑھ کر جو حق اللہ عز و جل کا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنی چاہیے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا چاہیے اور زیادہ سے زیادہ عبادت کرنی چاہیے. الحمدللہ عز و جل مسلمان ہیں، عبادت بھی کرتے ہیں، لیکن پھر بھی بعض دفعہ کچھ نہ کچھ ہوتا ہے کہ پابندی نہیں رہ پاتی نمازوں کی. یہ بھی کوشش کرنی ہے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہم نے نمازوں کی پابندی بھی کرنی ہے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اخلاص کے ساتھ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی امین صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے بچوں، پارہ نمبر 5 سورہ نساء کی آیت نمبر 36 میں ہے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. ترجمہ کنز العرفان، اور ماں باپ سے اچھا سلوک کرو. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ویسے تو یوں پورا قرآن ہی راہ ہدایت ہے ہم سب کے لیے. تو ابھی جو آیت پڑھی گئی اس سے بھی ہمیں بہت ہی پیارا میسج ملتا ہے. والدین تو سبھی کے ہوتے ہیں، حیات ہیں تو ان کے الگ حقوق ہیں، اور اگر انتقال فرما گئے، دنیا سے پردہ فرما گئے تو ان کے الگ حقوق ہیں. والدین سبھی کے ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سب کے والدین کو سلامت رکھے. آمین. آمین. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہمیں اس آیت کریمہ میں والدین کے ساتھ احسان کا بتایا گیا ہے کہ والدین کے ساتھ احسان کریں. کیا کریں؟ ہاں، ہمیں والدین کے ساتھ احسان کرنے کا حکم اس آیت کریمہ میں دیا گیا ہے. والدین کے ساتھ احسان کیا ہے؟ سب سے پہلا والدین کے ساتھ احسان یہ ہے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین کہ ان کا ادب کیا جائے. پہلا احسان کون سا ہے؟ ان کا ادب کیا جائے. ہاں، والدین کا ادب کیا جائے. والد صاحب اگر گفتگو کر رہے ہیں، والدین اگر گفتگو کر رہے ہیں تو ہم خاموشی سے توجہ کے ساتھ ان کی بات سنیں. اور اگر والدین تشریف لے آتے ہیں، اگر ہم کمرے میں کہیں بھی ہم موجود ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں، والدین میں سے اگر کوئی تشریف لے آئیں تو ہمیں کھڑا ہو جانا چاہیے. ہمیں اپنی جگہ سے کھڑا ہونا چاہیے، ان کو جگہ دینی چاہیے، ان سے پانی کا پوچھنا چاہیے. ادب میں بہت ساری چیزیں ہیں، زبان درازی نہ کرنا، ان کا کہنا ماننا. تو سب سے پہلی بات کیا ہے کہ والدین کا کیا کرنا چاہیے؟ ادب کرنا چاہیے. دوسرا احسان یہ ہے کہ ان کی باتیں ماننا چاہیے. ان کی باتیں ماننا چاہیے. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، دین اسلام کیسا ہی پیارا دین ہے، کتنا اچھا دین ہے، ہمیں اتنی پیاری پیاری باتیں سکھاتا ہے. ذرا پیارے بچوں ذرا غور تو کریں، کتنی پیاری بات کہ والدین کی بات ماننی چاہیے، ان کی بات سننی چاہیے، اس پر عمل کرنا چاہیے. بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ کچھ ایسی حکمت بھری بات یا ہمارے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں، ہمیں سمجھا رہے ہوتے ہیں کہ بیٹا یہ نہیں کرنا، اس سے یہ نقصان ہوگا، اس سے بچنا. ہم سوچتے ہیں کیوں روک رہے ہیں ہمیں، ہے نا پیارے بچوں؟ بعض دفعہ ہوتا ہے ہمیں کیوں روک رہے ہیں، بھائی یہ تو کام سیدھا سیدھا ہے، یہ کام کرنے سے فائدہ ملے گا. اپنے والد صاحب کو کہ بابا جانی مجھے آپ کھلونے دلا دیں، مجھے سائیکل دلا دیں. میں نے سائیکل کو روڈ پہ لے کر جانا ہے، میں نے سائیکل روڈ پہ چلانی ہے، لیکن وہ ہمیں منع کریں گے، نہیں بیٹا. یہ ایک مثال میں سمجھانے کے لیے دے رہا ہوں پیارے بچوں، ایک مثال سمجھیے اس کو. وہ ہمیں روک رہے ہوتے ہیں، نہیں روڈ پہ نہیں. کیا وجہ کیا ہے؟ بعض دفعہ روڈ پہ ہیوی ٹریفک ہوتا ہے، موٹر سائیکل چل رہی ہوتی ہیں، کاریں چل رہی ہوتی ہیں. ابھی جب آپ کی عمر نہیں ہے، اگر آپ روڈ پہ سائیکل لے کر نکلیں گے تو آپ کو چوٹ لگ سکتی ہے. تو اس طرح بہت ساری باتیں ہوتی ہیں. بس ہمیں، کیونکہ ہم تو ابھی چھوٹے ہیں نا، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے، ابھی ہماری عمر کم ہے، ہمیں زندگی کے اتنے ایکسپیرینس نہیں ہے، تجربات نہیں ہے، ہمیں پتہ نہیں ہے سائیکل کہاں چلانی چاہیے، روڈ کس طرح کراس کرنا چاہیے، کون سی چیز میرے لیے فائدہ مند ہے، کون سی چیز میرے لیے فائدہ مند نہیں ہے، کس چیز سے مجھے نقصان پہنچ سکتا ہے، ہمیں نہیں پتہ ہوتا. اور یہ ہمارے والدین ہم سے زیادہ بہتر جانتے ہیں.
ठीक है बेटा, हमसे ज़्यादा बेहतर कौन जानते हैं? हमारे वालिदैन। हमारे वालिदैन जानते हैं कि इस वक्त मुझे कौन सा लिबास पहनना चाहिए, गर्मी के अंदर मैंने कौन से सूट, बाद में बच्चे जिद कर रहे होते नहीं मैंने यही सूट पहनना है, मैंने यही कलर पहनना है, मैंने यही शूज़ पहनने हैं। लेकिन वो बाज़ दफ़ा क्या होता है कि प्यारे बच्चों आपको सुनकर भी हैरत, कुछ कलर ऐसे होते हैं जिसको हम सर्दियों में उनको पहनते हैं, कुछ कलर्स ऐसे होते हैं जिनको हम गर्मियों में पहनते हैं। अगर गर्मियों के अंदर अगर हम वो कपड़े पहने, वो कलर का हम इस्तेमाल करें तो हमारी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ सकता है, हमें गर्मी ज़्यादा लगना शुरू हो जाएगी। तो अलगर्ज बात वही है प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, हम सब की बेहतरी इसी में है कि हम क्या करें, अपनी वालिदैन की बातें मानने चाहिए। गला ख़राब होता है, नहीं मैंने जूस पीना है, गला ख़राब है, नहीं मैंने आइसक्रीम लेनी है, डॉक्टर ने मना किया है, नहीं मैंने स्नैक्स लेने हैं, मैंने फलां कंपनी के स्नैक्स लेने हैं, मैंने ये खाना है। वो वालिदैन मना कर रहे होते लेकिन बच्चे नहीं सुनते, फिर क्या होता है वही फिर आगे जाकर गला और ख़राब हो जाता है। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, बेहतरी हमारी इसी में है कि हम क्या करें, वालिदैन की बात माने। वालिदैन की बातें माने। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, ये हुक्म सभी के लिए है, मैं हूँ आप हैं, हम सभी के लिए हुक्म है कि हमें वालिदैन के साथ एहसान करना चाहिए, उनकी बातें मानना चाहिए और उनकी नाफरमानी से बचना चाहिए। क्या करना चाहिए, बचना चाहिए। नाफरमानी से बचना चाहिए। अगर आपको कोई काम बोल रहे हैं, आपको कोई बात कह रहे हैं, लब्बैक जी मैं करूँगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल, जो वो बात कहें उस पर अमल करें। वो कहें कि बेटा आराम का वक्त है, आराम करें। वो कहें बेटा अब पढ़ाई का वक्त है, तो पढ़ाई करें। आप जिस तरह देखें, एक वो देखा है बाज़ लोग ना मिट्टी के बर्तन बनाते हैं तो वो नीचे से घूमता रहता है, वो जो डिज़ाइन बनाना हो तो बन जाता है। हमें वालिदैन के हाथों में प्यारे बच्चों इस तरह होना चाहिए। यकीनन हमारे वालिदैन हमसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, हम नहीं जानते हमारे लिए फ़ायदेमंद क्या है, लेकिन हमारे वालिदैन जानते हैं। तो जिस तरह वो हमें ढालें, जिस तरह वो जब एक मिट्टी का काम करने वाला जब वो मटका बनाता है, मिट्टी के बर्तन बनाता है, बड़े बड़े डिज़ाइन करने वाले वाज बनाता है, तो वो जिस तरह डिज़ाइन कर रहा होता है हमें वालिदैन के हाथों में इस तरह होना चाहिए। तो उनकी इताअत करनी चाहिए, नाफरमानी नहीं करनी चाहिए और इनकी हमें खिदमत भी करनी चाहिए। क्या करनी चाहिए, खिदमत। हाँ, और उनकी खिदमत के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए। क्या करना चाहिए, तैयार रहना चाहिए। बोले पानी पिलाओ तो पानी पिला दें। बहुत सारी खिदमतें होती हैं, वो अगर किसी काम का कहें काम कर दें, पानी पिलाने का कहें पानी पिला दें। तो हमें उनकी खिदमत के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए। अल्लाह पाक से दुआ है कि हमें कुरान की तालीमात पर अमल करने वाला बनाए, हमें वालिदैन की इताअत और फर्मा बरदारी करने वाला बनाए। आमीन जाहि नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आपने देखा कि हमें मैसेज ऑफ कुरान सेगमेंट में कितना प्यारा मैसेज मिला कि हमें वालिदैन के साथ अच्छा बर्ताव करना चाहिए, वालिदैन की बात माननी चाहिए, वालिदैन का अदब करना चाहिए, एहतराम करना चाहिए, वो जो चीज़ दें वो ले लेनी चाहिए, वो जिस चीज़ से मना करें उससे रुक जाना चाहिए, वो काम नहीं करना चाहिए, जिस काम का कहें वो काम कर लेना चाहिए, उनकी खिदमत करें। इंशाअल्लाह हमें इसका सवाब भी मिलेगा और अल्लाह पाक भी हमसे राज़ी होगा। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए प्रोग्राम के अगले सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं। बहुत प्यारा सेगमेंट है, आपको इंशाअल्लाह करीम एक प्यारा सा पैकेज दिखाया जाएगा। सेगमेंट का नाम है कुरान में क्या है। कुरान टाइम, कुरान टाइम, कुरान टाइम। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, सेगमेंट है कुरान में क्या है। और आज हम बात करेंगे कुरान पाक की किस सूरत में कितनी बार हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम का नाम आया है। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको मालूम है कि हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम अल्लाह पाक के नबी हैं। आप हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के शहजादे हैं और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के भाई हैं। आप भी उन अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम में से हैं जिनका नाम कुरान पाक में आया है। और कुरान पाक की 12 सूरतों में 17 बार आप अलैहिस्सलाम का नाम मुबारक आया है। वो सूरतें कौन सी हैं और कितनी बार उसमें नाम आया है, आइए सुनते हैं। सूरतुल बकरा में 3 बार, सूरह आले इमरान में 1 बार, सूरतुन निसा में 1 बार, सूरह अनआम में 1 बार, सूरह हूद में 2 बार, सूरह यूसुफ में 2 बार, सूरह इब्राहिम में 1 बार, सूरह मरियम में 1 बार, सूरह अंबिया में 1 बार, सूरह अनकबूत में 1 बार, सूरह सौफात में 2 बार, सूरह सौद में 1 बार। तो बच्चों, यही वो 12 सूरतें हैं जिनमें हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम का नाम 17 बार आया है। इनके अलावा कुरान पाक की किसी भी सूरत में आपका नाम नहीं आया है। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आपको एक प्यारा सा पैकेज दिखाया गया और इस पैकेज में हमें क्या बताया गया कि हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम क्योंकि अल्लाह पाक के नबी हैं और आपको पता है ये एक नबी के बेटे,
नबी के बेटे हैं और नबी के भाई भी हैं, यानी इनके भाई भी नबी हैं और इनके वालिद भी नबी हैं। कोई बताएगा कि किन के बेटे हैं ये? जी आप बताइए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के क्या हैं? बेटे बेटे हैं। और भाई किन के हैं? हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के। तो प्यारे बच्चों हमें कितनी प्यारी बात पता चली, ये भी बात पता चली कि किनके बेटे हैं? हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे हैं, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के भाई हैं। और इसके अलावा हमें ये पता चला कि कुरान पाक की 12 सूरतों में 17 मरतबा आप अलैहिस्सलाम का नाम आया है, माशाअल्लाह। जी प्यारे बच्चों, अब आइए अपने अगले सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं। अगला सेगमेंट बड़ा ही प्यारा सेगमेंट है और सेगमेंट का नाम है बयाने नुज़ूल। कुरान टाइम, कुरान टाइम, कुरान टाइम। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है इस सेगमेंट में कुरानी आयत के शान नुज़ूल बयान किए जाते हैं। आज हम पारा नंबर 4 सूरह आल इमरान की आयत नंबर 196 और 197 के शान नुज़ूल के बारे में सुनेंगे। तो प्यारे बच्चों, अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, तर्जमा, ए सुनने वाले, काफिरों के शहरों में चलना फिरना हरगिज़ तुझे धोखा ना दे, ये तो ज़िंदगी गुजारने का थोड़ा सा सामान है, फिर इनका ठिकाना जहन्नम होगा और वो क्या ही बुरा ठिकाना है। आइए बच्चों अब इस आयत का शान नुज़ूल यानी नाज़िल होने की वजह सुनते हैं। तो बच्चों, एक बार मुसलमानों के एक ग्रुप ने कहा कि काफिर तो अल्लाह पाक के दुश्मन है, लेकिन ये तो दुनिया में बहुत ऐशो आराम में हैं और हम मुसलमान आजमाइश और मुसीबतों में फंसे हुए हैं। इस मौके पर यह आयत मुबारका नाजिल हुई जिसमें इन्हें बताया गया कि काफिरों का ऐशो आराम दुनियावी जिंदगी का थोड़ा सा सामान है, जबकि इनका अंजाम बहुत बुरा है। इसको यूँ समझें कि किसी को कहा जाए कि भाई आप 10 मिनट धूप में खड़े हो जाएं, इसके बाद आपको हमेशा के लिए एयर कंडीशन बंगला दे दिया जाएगा और दूसरे शख्स को 10 मिनट एयर कंडीशन रूम में बिठाने के बाद हमेशा के लिए गर्म रेगिस्तान में रखा जाए, तो दोनों में से फायदेमंद कौन रहा? यकीनन पहले वाला। और मुसलमान की हालत पहले वाले शख्स की तरह है या उससे भी बेहतर, और काफिरों की हालत दूसरे शख्स से भी ज़्यादा ख़राब है। अल्लाह पाक से दुआ है हमें दुनिया और आखिरत में आफियत अता फरमाए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माशाअल्लाह। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आपने देखा मुसलमानों के लिए ऐशो आराम की ज़िंदगी है। आखिरत के बाद जब जन्नत नसीब होगी मुसलमानों को अल्लाह पाक के करम से, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत से, जब मुसलमान जन्नत में जाएंगे तो जन्नत में तो नेमतें ही नेमतें हैं। जन्नत में तो जो है मुसलमानों को ऐशो आराम की ज़िंदगी और हमेशा के लिए मिलेगी। ये भी नहीं कि कुछ, जैसे आपने वो मिसाल दी ना कि 10 मिनट जो है वो एसी में उनको रखा जाए और फिर रेगिस्तान में छोड़ दिया जाए, तो ये ऐसा नहीं है। जन्नत में जो है वो हमेशा के लिए नेमतें इंशाअल्लाह मिलेंगी। तो हमें भी इस बात पर भी शुक्र अदा करना चाहिए कि हम मुसलमान हैं, अल्लाह पाक ने हमें मुसलमान घराने में पैदा किया है। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हमें शुक्र करने वालों में बनाए और अल्लाह पाक हमें नेकियां करने की तौफीक अता फरमाए। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए अब अपने बहुत ही प्यारे सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं। सेगमेंट में इंशाअल्लाह करीम एक कुरानी वाक़या आपको सुनाया जाएगा। सेगमेंट का नाम है एक वाक़या। कुरान टाइम, कुरान टाइम, कुरान टाइम। किड्स मदनी चैनल के नाजरीन और प्यारे प्यारे बच्चों, प्रोग्राम है कुरान टाइम और सेगमेंट है एक वाक़या। प्यारे बच्चों, जिस तरह हम बहुत ही अच्छे और इंफॉर्मेटिव हम वाक़या सुनते हैं, आज का जो वाक़या है वो भी बहुत ही एक प्यारा है और हमें समझने के लिए इसमें बहुत कुछ है। आज का जो वाक़या, अल्लाह पाक के नबी अलैहिस्सलाम वो हैं जिन्हें अल्लाह पाक ने एक खूबसूरत आवाज़ अता फरमाई थी, उनकी कौम के बारे में है। तो वो कौन से नबी थे जिनकी आवाज़ बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी? पता है किसी को? जी बताइए। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम। आपका जवाब दुरुस्त है। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आज का जो हमारा वाक़या है वो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की जो कौम है उनके बारे में है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की जो कौम के कुछ लोग थे, 70,000 लोग, वो ईला नामी एक जगह थी, वहाँ रहते थे जो कि समंदर के साथ थी। और ये लोग समंदर से शिकार किया करते थे, मछली का शिकार किया करते थे और इनकी ज़िंदगी इस तरह चल रही थी, गुजर रही थी। तो अल्लाह पाक ने इनका इम्तिहान लेने का इरादा फरमाया। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन गौर से सुनिएगा कि क्या हुआ। अल्लाह पाक ने फरमाया कि हफ्ते वाले दिन कोई बंदा शिकार नहीं करेगा। किस दिन शिकार नहीं करेगा? हफ्ते वाले दिन। हफ्ते वाले दिन शिकार नहीं करेगा कोई भी बंदा, और बकिया दिनों में शिकार करेंगे। अब मामला ये हुआ कि बकिया दिनों में मछलियाँ कम आती थी और हफ्ते को समंदर में ज़्यादा मछलियाँ आती थी। अब ये सब लोग देखने लगे
کہ ہفتے والے دن تو بہت زیادہ مچھلیاں آتی ہیں اور بقیہ دنوں میں مچھلیاں کم آتی ہیں، تو شیطان نے، کس نے؟ شیطان نے ان کو آئیڈیا دیا کہ ایسا کرو کہ ہفتے کو بہت زیادہ مچھلیاں آتی ہیں تو بھائی ٹھیک ہے، اللہ پاک کا حکم ہے تم نہیں کرو شکار، لیکن ایک کام کرو، کہا کہ اس سمندر میں سے نالیاں نکال کر ایک حوض بنا دو۔ اب جب ہفتے کو مچھلیاں سمندر میں زیادہ آئیں گی تو وہ نالی کے ذریعے اس حوض میں آ جائیں گی، جمع ہو جائیں گی، اور پھر ہفتے کے بعد تم وہاں سے نکال لینا، یوں ہفتے کو تمہارا شکار نہیں ہوگا۔ تو ان کو یہ آئیڈیا سمجھ میں آیا، انہوں نے کہا کہ صحیح ہے، یہ تو اچھا ہے، ہم تو ہفتے کو شکار نہیں کریں گے، ہفتے کو بہت ساری مچھلیاں آتی ہیں اور وہ یوں نالی کے ذریعے حوض میں جمع ہو جائیں گی، پھر ہم بعد میں نکال لیں گے۔ لیکن وہ نہیں جانتے تھے یہ بھی ایک شکار ہی کی صورت ہے، تو انہوں نے اس طرح کیا۔ تو پیارے بچوں، یہ جو 70,000 لوگ تھے، اس میں ان کے 3 گروپ بن گئے۔ کتنے گروپ بن گئے؟ 3 گروپ بن گئے۔ اس میں سے جو ایک گروپ بنا، انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ اللہ عز و جل کے حکم کی نافرمانی ہے اور ہمیں اس طرح شکار نہیں کرنا چاہیے۔ انہوں نے اس کو برا جانا اور انہوں نے لوگوں کو یہ کام کرنے سے روکا بھی، منع بھی کیا کہ نہیں، یہ کام مت کرنا، یہ اللہ عز و جل کی نافرمانی ہے۔ پہلے گروپ نے یہ کام کیا۔ جو دوسرا گروپ بنا، انہوں نے بقیہ لوگوں کو منع نہیں کیا لیکن اس کام کو دل میں برا جانا۔ اب تیسرا گروپ کون تھا؟ کہ جنہوں نے یہ کام کر دیا، شیطان کے اس آئیڈیا کو انہوں نے اپنا لیا اور انہوں نے وہاں سے نالی بنا کر حوض میں مچھلیوں کو جمع کر لیا۔ تو پیارے بچوں، اب جب یہ جو لوگ تھے انہوں نے اللہ عز و جل کی نافرمانی کی اور بقیہ لوگ جو تھے جنہوں نے ڈرے، وہ اس کام سے رکے، انہوں نے کیا کرا کہ اس علاقے میں وہ جو مقام تھا انہوں نے بیچ میں سے دیوار نکال لی۔ وہ الگ ہو گئے، یہ لوگ الگ ہو گئے، الگ الگ رہنے لگے۔ تو وہ جو لوگ تھے جنہوں نے اللہ عز و جل کے حکم کی نافرمانی کی تھی اور یوں حوض بنا کر مچھلیاں جنہوں نے جمع کی تھی، یہ سب کے سب بندر بن گئے اور 3 دن بعد یہ سب لوگ ہلاک ہو گئے۔ تو پیارے بچوں، ہمیں اللہ عز و جل کی اطاعت و فرما برداری کرنی چاہیے۔ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اطاعت و فرما برداری کرنی چاہیے۔ ان لوگوں نے نافرمانی کی اور سزا یہ ملی کہ یہ سب لوگ جنہوں نے نافرمانی کی تھی وہ بندر بن گئے اور پھر وہ 3 دن بعد کیا ہوئے؟ ہلاک ہو گئے۔ سب کے سب جو تھے وہ سب ہلاک ہو گئے۔ پیارے بچوں، آج جو ہم نے واقعہ سنا، یہ پارہ 1 سورہ بقرہ کی آیت نمبر 65 میں اس واقعے کا ذکر موجود ہے۔ آج جو ہم نے قرآنی واقعہ سنا، یہ پارہ 1 سورہ بقرہ کی آیت نمبر 65 میں اس واقعے کا ذکر موجود ہے۔ پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، آپ اس واقعے کو اور تفصیل سے پڑھنا چاہیں، جاننا چاہیں تو دعوت اسلامی کی مطبوعہ کتاب عجائب القرآن ما غرائب القرآن کو آپ دعوت اسلامی کی ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں اور مکتبۃ المدینہ سے حاصل بھی کر سکتے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب ذرا ہم کچھ سوالات کر لیتے ہیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے لوگ ایلا نامی مقام پر گاؤں میں رہتے تھے، ان کی تعداد کتنی تھی؟ یہ کون بتائے گا؟ جی آپ بتائیے۔ 70,000۔ آپ کا جواب درست ہے، یہ 70,000 لوگ تھے۔ سبحان اللہ۔ اللہ عز و جل نے ان کا جو امتحان لینے کا ارادہ فرمایا تو ان کو کس دن شکار سے منع کیا گیا تھا، روکا گیا تھا؟ جی آپ بتائیے۔ ہفتے والے دن۔ ہفتے والے دن شکار سے روکا گیا تھا۔ آپ کا جواب درست ہے۔ سبحان اللہ۔ جن لوگوں نے اللہ عز و جل کے حکم کی نافرمانی کی تھی، پھر ان کو کیا سزا ملی تھی؟ جی آپ بتائیں۔ وہ سب کے سب بندر بن گئے تھے اور وہ 3 دن بعد ہلاک ہو گئے تھے۔ جی آپ کا جواب درست ہے، وہ سب بندر بن گئے تھے اور وہ 3 دن بعد ہلاک ہو گئے تھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اللہ عز و جل کی اور اس کی پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ جی پیارے بچے اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کا ہم نے واقعہ سنا۔ انہوں نے اللہ پاک کے حکم کی نافرمانی کی تو پھر ان پر عذاب آیا، وہ سب کے سب کیا بن گئے؟ بندر بن گئے۔ اچھا، پہلے بندر بنے، پھر 3 دن بعد ہلاک ہو گئے، یعنی وہ سب مر گئے۔ تو ہمیں بھی اللہ پاک کے حکم کو ماننا چاہیے۔ اللہ پاک کے کیا کیا احکامات ہیں، ہمیں نمازیں پڑھنی چاہیے۔ نماز پڑھنا فرض ہے نا،
مسلمانوں پر فرض ہے. نماز ہمیں پڑھنی چاہیے, اس کے علاوہ ذکر اللہ ہمیں کرنا چاہیے, اور اللہ پاک کے جو دیگر احکامات ہیں, اللہ پاک نے جو ہمیں حکم دیا ہے وہ کام ہمیں کرنے چاہیے, اور جن کاموں سے منع کیا ہے ان کاموں سے بچنا چاہیے, ان کاموں کو نہیں کرنا, تاکہ اللہ پاک کی ہم پر رحمتیں بھی نازل ہوں. ماشاءاللہ. جی پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, آئیے پروگرام کے اگلے سیگمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں. سیگمنٹ کا نام ہے ناموں کی تکرار. Quran time, Quran time, Quran time. جی پیارے بچوں, ہمارا سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے جس کا نام ہے ناموں کی تکرار. جی اسی انداز کے ساتھ, اسی جذبے کے ساتھ ہم نے صورتوں کے ناموں کی تکرار کرنی ہے, ناموں کو یاد کرنا ہے. جی پیارے بچوں, 60 نام ہم یاد کر چکے ہیں. اس پروگرام میں ہم 60 صورتوں کے, کتنی صورتیں قرآن پاک کی؟ 114. جی 114 میں سے کتنے نام یاد ہو چکے ہیں؟ 60. جی جو ہمارا پروگرام بچے ریگولر دیکھ رہے ہیں اور جو ہے پابندی کے ساتھ دیکھ رہے ہیں تو انہیں, اور نام بھی یاد کر رہے ہیں ہمارے ساتھ, تو انہیں 60 صورتوں کے نام یاد ہو چکے ہیں. اب 61 سے 65 تک 65ویں صورت تک ہم انشاءاللہ نام یاد کریں گے. آج کی پہلی صورت جس کا ہم نام یاد کر رہے ہیں, اس صورت کا نام ہے سورہ صف. کون سی صورت ہے؟ سورہ صف. جی میرے ساتھ مل کے آپ نے نام دہرانے ہیں, انشاءاللہ ہمیں نام یاد ہو جائیں گے اس صورتوں کے. سورہ صف کون سی صورت؟ سورہ صف. سورہ صف کے بعد ہے سورہ جمعہ. سورہ جمعہ. جی سورہ جمعہ کے بعد ہے سورہ منافقون. سورہ منافقون. جی کون سی صورت؟ سورہ منافقون. سورہ منافقون کے بعد ہے سورہ تغابن. سورہ تغابن. جی سورہ منافقون کے بعد ہے سورہ تغابن. سورہ تغابن کے بعد ہے سورہ طلاق. سورہ طلاق. جی سورہ صف, سورہ صف. سورہ صف, سورہ صف. سورہ جمعہ, سورہ جمعہ. سورہ جمعہ, سورہ جمعہ. سورہ منافقون, سورہ منافقون. سورہ منافقون, سورہ منافقون. سورہ تغابن, سورہ تغابن. سورہ تغابن, سورہ تغابن. سورہ طلاق, سورہ طلاق. سورہ طلاق. سورہ طلاق. جی یاد ہوئی؟ ترتیب بار. سب سے پہلے سنتے ہیں ہم آپ سے. سورہ صف. سورہ جمعہ. سورۃ المنافقون. سورۃ تغابن. سورۃ طلاق. سورہ طلاق. ماشاء اللہ. پھر آپ کے برابر میں جو بھائی بیٹھے ہیں, جی ہاں لگا ہوا ہے آپ کو. سورہ صف, سورہ جمعہ, سورہ منافقون, سورہ تغابن, سورہ طلاق. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی اسحاق بھائی. سورہ صف, سورہ جمعہ, سورہ منافقون, سورہ تغابن اور سورہ طلاق. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. سورہ صف, سورہ جمعہ, سورہ منافقون, سورہ تغابن اور سورہ طلاق. جی پیارے بچوں, یہاں پر تو بچوں کو 5 صورتوں کے نام یاد ہو چکے ہیں, یا آپ کو بھی نام یاد ہو گئے. اگر آپ کو نام یاد ہو چکے ہیں ان صورتوں کے, تو آپ اپنی بہن کو, اپنے بھائی کو, اپنی امی کو یا اپنے والد صاحب کو یہ نام سنا سکتے ہیں. یعنی ٹوٹل ملا کے آج ہماری 65 صورتوں کے نام یاد ہو چکے ہیں. جنہوں نے آج ہمیں جوائن کیا ہے, آپ نے ہمارا پروگرام دیکھا ہے, تو جو ہماری پچھلی ایپیسوڈ ہیں اس میں آپ جا کر وہاں سے دیکھ سکتے ہیں, سن سکتے ہیں اور ناموں کو یاد بھی کر سکتے ہیں. جی پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, اگلے سیگمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں. بہت پیارا سیگمنٹ ہے. سیگمنٹ کا نام ہے شان محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. Quran time, Quran time, Quran time. پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین, سیگمنٹ ہے شان محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جس میں ہم آخری نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان و عظمت, فضائل و برکات اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ خصوصیات سنیں گے جو قرآن کریم میں بیان کی گئی ہیں. بچوں, اللہ پاک پارہ 2 سورہ بقرہ کی آیت نمبر 143 میں ارشاد فرماتا ہے, ترجمہ, اور اسی طرح ہم نے تمہیں بہترین امت بنایا تاکہ تم لوگوں پر گواہ بنو اور یہ رسول تمہارے نگہبان و گواہ ہوں. پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین, اس آیت مبارکہ میں بظاہر امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کی جا رہی ہے, لیکن حقیقت یہی ہے کہ اس امت کو جو بھی ملا وہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہی ملا ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اور امت کی تعریف بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی تعریف ہے. سبحان اللہ. اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی,
अर्श हक है मसनद रिफ़अत रसूलुल्लाह की, देखनी है हश्र में इज्जत रसूलुल्लाह की। ला व रब्बिल अर्श जिसको जो मिला उनसे मिला, ला व रब्बिल अर्श जिसको जो मिला उनसे मिला, बढ़ती है कौनैन में नेमत रसूलुल्लाह की। सुभान अल्लाह। तो प्यारे बच्चों, ये है शान उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि क़यामत के दिन अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम के हक में उम्मत मुस्तफ़ा गवाही दे और इनकी गवाही को कबूल किया जाएगा, और उम्मत मुस्तफ़ा को ये सारी शान और इज़्ज़त जिनके सदक़े मिली है वो हमारे प्यारे नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हैं। और इस उम्मत की शान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की शान है। सुभान अल्लाह। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, शान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेगमेंट में हमने सुना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की शान हमने सुनी है। ऐसे हम ये पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान सुनते हैं, और ये भी हमें पता चला कि कुरान पाक में उम्मत मुहम्मदिया की भी शान बयान की गई है। अच्छा, उम्मत मुहम्मदिया यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत अफजल है, तो वो क्यों अफजल है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से अफजल है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया के सरदार हैं, जितने भी नबी आए हैं उन सब के सरदार हैं, उन सब से अफजल हैं। तो इसीलिए जितनी भी उम्मतें आई हैं उनमें से सबसे अफजल है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत। और ये शर्फ, ये मकाम, ये इज़्ज़त, ये मर्तबा उम्मत मुहम्मदिया को नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मकाम की वजह से, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मर्तबे की वजह से ही हासिल है। सुभान अल्लाह। उम्मत को जो अफजलियत हासिल है वो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बदौलत है। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल। जब इतना कुछ मिला, इतना कुछ हम सबको मिला है, तो फिर क्यों ना आशिक रसूल कहे हैं, तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, तेरा मीलाद में क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आका का मिलाद भी मनाएंगे और नारा भी लगाएंगे, सरकार की आमद, आका की आमद, मीठे की आमद, सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद वसल्लम। माशाअल्लाह। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और अपने आखिरी सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं। सेगमेंट का नाम है आए कुरान सीखें। कुरान टाइम, कुरान टाइम, कुरान टाइम। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, प्रोग्राम का आखिरी सेगमेंट शुरू हो चुका है। बहुत प्यारा सेगमेंट है। सेगमेंट में हम ज़बरदस्त सी एक्टिविटी करेंगे। सेगमेंट का नाम है आए कुरान सीखें। जी आए कुरान सीखें हमारे प्यारे से सेगमेंट का नाम है, और इस सेगमेंट में एक्टिविटी होगी। जो हमारे पुराने व्यूवर्स हैं, जो पहले भी हमारे प्रोग्राम को देखते हुए आ रहे हैं, तो उन्हें इस एक्टिविटी का तरीक़ेकार पता होगा, लेकिन जो नए बच्चे हमें देख रहे हैं, आइए उनको मैं बताता हूँ। प्यारे बच्चों, हमने एक बच्चा टीम ए से सिलेक्ट किया है और एक बच्चा टीम बी से सिलेक्ट किया है। सबसे पहले इनका नाम पूछते हैं। आपका नाम क्या है? अब्दुल हबीब। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? तरीक़ेकार पता है आपको? बता भी दूंगा इंशाल्लाह। और आपका नाम क्या है? मोहम्मद अनवार रजा। मोहम्मद अनवार रज़ा भाई, माशाअल्लाह। अनवार रज़ा भाई को और हमारे अब्दुल हबीब भाई को मैं तरीक़ेकार बताता हूँ। तरीका ये इस एक्टिविटी का कि आप दोनों के सामने 6 सवाल लगे हुए हैं। अच्छा, सवाल कौन से हैं? कुरान पाक की एक सूरत से रिलेटेड आपसे सवाल किया गया। अब कौन सी सूरत है और क्या तरीक़ेकार है? अब्दुल हबीब भाई को सवाल दिया हुआ है कि कुरान पाक की 21वीं सूरत का नाम बताना है। 3 ऑप्शंस भी हैं सामने, सूरह अंबिया है, सूरह तौबा है या सूरह हिज्र है। तो आप जो भी ऑप्शन आपको सही लगे वो आपने निकाल के इसके आगे लगा देना है, ठीक है। इसी सूरत की टोटल आयतें आपसे पूछी जाएंगी, इसी सूरत के अल्फाज, हरूफ, रुकू और कौन से शहर में नाजिल हुई। तो ये आपसे सवालात हैं। हर सवाल के आगे 3 ऑप्शन हैं। आपको जो ऑप्शन सही लगे वो आपने निकाल के उस सवाल के जवाब के आगे लगा देना है। आप लोगों के पास 2 मिनट का टाइम होगा, लेकिन याद रहे कि जो सारे जवाबात दुरुस्त देगा वही विनर होगा। जो एक्टिविटी पहले ख़त्म कर लेगा वो विनर नहीं होगा, बल्कि जो ज़्यादा जवाबात दुरुस्त देगा वो हमारी इस एक्टिविटी का विनर होगा। आपका 2 मिनट का टाइम शुरू होता है अब। कुरान पाक की 21वीं सूरत बतानी है हमारे अब्दुल हबीब भाई को। हमारे अनवार भाई को बताना है कि कुरान पाक की 22वीं सूरत का क्या नाम है। ऑप्शन भी मौजूद हैं और टाइम भी लिमिटेड है। 2 मिनट में दुरुस्त ऑप्शन उठाकर सवाल के सामने लगाना है।
ٹوٹل آیت ہے یہ، ٹوٹل الفاظ، ٹوٹل حروف، ٹوٹل رکوع، کون سے شہر میں صورت نازل ہوئی ہے، مکہ پاک میں، مدینہ پاک میں، ان سوالات کے آپ نے جوابات لگانے۔ دیکھیں پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، کس طرح کس انداز میں ہمارا کڈس مدنی چینل بچوں کو علم دین سکھا رہا ہے۔ قرآن پاک کی سورت کا نام بھی 21ویں سورت کون سی ہے، اس میں رکوع کتنے ہیں، الفاظ کتنے ہیں، اور بہترین معلومات لوگوں کو مل رہی ہے الحمدللہ عز و جل۔ ماشاء اللہ۔ جی جلدی کیجیے، 1 منٹ کا ٹائم آپ کا گزر چکا ہے، زیادہ ہی گزر گیا شاید، ہو گیا؟ جی بھائی انوار بھائی آپ کہاں تک پہنچے؟ آپ بھی چیک کر لیں ایک بار۔ الحبیب بھائی بھائی آخری سوال، آخری ٹائم چل رہا ہے، چند ہی سیکنڈ باقی ہیں۔ جی کاؤنٹ ڈاؤن شروع کرتے ہیں۔ 10 9 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ جی آپ لوگوں کا ٹائم ختم ہو چکا ہے۔ کیا آپ نے جوابات درست دیے ہیں عبدالحبیب بھائی اور انوار بھائی؟ چیک کر لیں ایک بار پھر، لیکن اب چینج کرنے کی اجازت نہیں ہوگی کیونکہ آپ کا وقت ختم ہو چکا ہے۔ جی عبدالحبیب بھائی کی طرف آتے ہیں، ٹیم اے سے عبدالحبیب بھائی تھے ہمارے ساتھ۔ عبدالحبیب بھائی کو سب سے پہلے بتانا تھا کہ قرآن پاک کی 21ویں سورت کا کیا نام ہے، اور آپ نے جواب دیا سورہ انبیاء۔ آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ ماشاء اللہ۔ اسی سورت کی ٹوٹل آیتوں کے بارے میں آپ سے پوچھا گیا کہ آیتیں کتنی ہیں، اور آپ نے جواب دیا 861 861۔ اس کا درست جواب ہے 112۔ کیا جواب ہے؟ 112۔ تو یہ آپ سے غلطی ہو گئی۔ سورت کے ٹوٹل الفاظ آپ نے بتانے تھے، آپ نے لگایا ہے 1744 اس کا جواب، جبکہ اس کا درست جواب ہے 1186۔ یہ بھی آپ سے غلطی ہوئی۔ سورت کے ٹوٹل حروف آپ نے بتانے تھے، اور آپ نے جواب دیا ہے 4890 4890، اور آپ کا جواب درست ہے، ماشاء اللہ۔ آخری سوال نہیں بلکہ سیکنڈ لاسٹ سوال، سورت کے ٹوٹل رکوع آپ نے بتانے تھے، اور آپ نے جواب دیا ہے کہ 12 رکوع ہیں، کہ سورت میں 7 رکوع ہیں۔ کتنے رکوع ہیں؟ 7 رکوع ہیں سورہ انبیاء میں۔ اور پھر آخر میں آپ سے سوال کیا گیا کہ سورت کون سے شہر میں نازل ہوئی ہے، مکہ پاک میں یا مدینہ پاک میں؟ آپ نے جواب دیا مکہ پاک۔ آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ۔ تو اس طرح کتنے جوابات درست ہوئے آپ کے؟ 3 جوابات درست ہوئے، اور غلطیاں کتنی ہوئی؟ 3 غلطیاں ہوئی ہیں، 3 جوابات آپ نے درست دیے ہیں۔ تو ٹیم اے نے حاصل کر لیے ہیں کتنے پوائنٹس؟ 3 پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں۔ اب بڑھتے ہیں ہمارے انوار بھائی کی طرف۔ انوار بھائی ٹیم بی سے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ انوار بھائی سے سب سے پہلا سوال تھا کہ قرآن پاک کی 22ویں سورت کا نام بتانا ہے۔ آپ نے جواب دیا سورہ حج، جبکہ اس کا درست جواب ہے سورہ حج۔ آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ سورت کی ٹوٹل آیتوں کے بارے میں آپ سے پوچھا گیا، آپ نے اس کا جواب دیا ہے 176، جبکہ اس کا درست جواب ہے 78۔ کیا جواب ہے؟ جی 78 اس کا درست جواب ہے، تو یہ آپ سے غلطی ہو گئی ہے۔ سورت کے ٹوٹل الفاظ آپ سے پوچھے گئے، آپ نے 1291 آپ نے جواب دیا، جبکہ اس کا درست جواب بھی یہی ہے، یعنی آپ کا جواب درست ہے، ماشاءاللہ۔ سورت کے ٹوٹل حروف آپ سے پوچھے گئے، آپ نے جواب دیا ہے 5075 کا۔ آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ اس صورت میں رکوع کتنے ہیں آپ سے پوچھا گیا، آپ نے جواب دیا 10 رکوع۔ آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ سورت کون سے شہر میں نازل ہوئی ہے، مکہ پاک میں، مدینہ پاک میں؟ ہمارے عبدالحبیب بھائی نے تو جواب دیا تھا کہ مکہ پاک میں نازل ہوئی ہے، لیکن آپ نے جواب دیا ہے مدینہ پاک۔ درست ہے آپ کا جواب؟ کیا لگتا ہے آپ کو؟ دیکھ لیں میرے پاس تو لیکن مدینہ پاک لکھا ہوا ہے، آپ نے بھی مدینہ پاک لگایا ہے، اس طرح آپ کا جواب درست ہے، ماشاءاللہ۔ آپ نے اس طرح ایک غلطی کی اور 5 جوابات آپ کے درست ہوئے، یعنی کہ ہمارے انوار بھائی نے حاصل کر لیے کتنے پوائنٹس؟ 5۔ جی 5 پوائنٹس، 5 پوائنٹ آپ نے حاصل کر لیے ہیں، اور اس طرح فیصلہ ہو گیا کہ آج کے مقابلے کے ونر، آج کی ایکٹیویٹی کے ونر ہیں ہمارے انوار بھائی نے حاصل کی ہے کون سی پوزیشن؟ جی فرسٹ پوزیشن، پہلی پوزیشن حاصل کی ہے، اور ہمارے عبدالحبیب بھائی نے حاصل کی ہے کون سی پوزیشن؟ جی سیکنڈ، دوسری پوزیشن ہمارے عبدالحبیب بھائی نے حاصل کی ہے، ماشاءاللہ۔ جی پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، آپ نے دیکھا ہمارا پروگرام، یہ آخری سیگمنٹ بھی آپ نے دیکھا۔ ایکٹیویٹی کی صورت میں بچوں کو قرآن پاک کی صورتوں کے بارے میں بتایا جا رہا ہے،
قرآن پاک کی 21ویں صورت کون سی ہے, 22ویں کون سی ہے, 23ویں کون سی ہے, 24ویں صورت کون سی ہے, اور ان صورتوں کے بارے میں بتایا جا رہا ہے. پہلے صورتوں کا نام بتایا جا رہا ہے, پھر صورتوں کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کتنی آیتیں ہیں اس صورت میں, کتنے رکوع ہیں, کتنے الفاظ ہیں, کتنے حروف ہیں, کون سے شہر میں وہ صورت نازل ہوئی. ماشاءاللہ یہ ایک بہت پیارا انداز ہے کڈس مدنی چینل پر بچوں کو معلومات فراہم کرنے کا, یہ بہت پیارا انداز ہے. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, اگر پچھلے پروگرامس آپ سے مس ہو چکے ہیں ہمارے, تو آپ نے فکر نہیں کرنی, بلکہ آپ نے یوٹیوب پر ہمارے چینل کڈس مدنی چینل پر جا کے ہمارے پروگرامس آپ دیکھ سکیں گے انشاءاللہ عز و جل. اپنا خیال رکھیے, ہمیں دعا میں یاد رکھیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. دیکھتے رہیے کڈس مدنی چینل. مدنی چینل. قرآن ٹائم, قرآن ٹائم, قرآن ٹائم. تلاوت ہے اور واقعات بھی ہیں, کھیل ہے اور مقابلہ ہے. آؤ چلو سیکھیں, بچوں کا مدنی چینل آ گیا, بچوں کا آ گیا, آ گیا.